माह रमज़ान का मुक़द्दस महीना रुखसत हो रहा है तो दूसरी तरफ ईद उल फितर की खुशियां दरा रही हैं। ईद की खुशियों में गरीबों, यतीमों, मजबूरों को शामिल करने की उम्दा कोशिश बेंगलुरु में मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल इदारे के तहत देखने को मिल रही है। शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल क़ादरी की सरपरस्ती में कायम मिनहाज इंटरफेथ एंड वेलफेयर फाउंडेशन पिछले चंद सालों से अपनी खिदमात बेंगलुरु में अंजाम दे रहा है। इस इदारे के तहत बेंगलुरु के सलम इलाकों में हर साल राशन किट्स तकसीम किए जा रहे हैं। इस साल तकरीबन 150 गरीब खानदानों में तकरीबन एक माह पर मुश्तमिल राशन किट्स तकसीम किए गए। मिनहाजुल कुरान के रज़ाकारों ने मुस्तहक अफराद की निशानदही करते हुए उनके घरों तक राशन किट्स पहुंचाए। मिनहाजुल कुरान कर्नाटक के सेक्रेटरी अलहाज अयूब अंसारी ने कहा कि हर साल माह रमज़ान में मिनहाज इंटरफेथ एंड वेलफेयर फाउंडेशन ज़रूरतमंद और मुस्तहक ख़ानदानों में राशन किट्स तकसीम करता हुआ आ रहा है। ज़कात की रकम से ये खिदमत अंजाम दी जा रही है। इसके अलावा तालीमी तिब्बी मैदान में साल भर खिदमत अंजाम दिए जा रहे हैं। मिनहाज उलमा कौंसिल के रियासती सदर मौलाना जुल्फ़िकार अली खान ने कहा कि ज़कात का मौसर और बेहतर तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो समाज में गरीबी ख़त्म हो जाएगी। मिनहाजुल कुरान इदारा दीनी तालीमी सरगर्मियों के साथ फलाही शोबे में बढ़ चढ़ कर काम कर रहा है। बिला लिहाज मजहब व मिल्लत इंसानियत की बुनियाद पर यह खिदमत अंजाम दी जा रही है। करो मेहरबानी तुम अहले ज़मी पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो मैं एडवांस में ईद की मुबारकबादी पेश करता हूँ और इस खुशी में जो है मिनहाज इंटरफेथ एंड वेलफेयर फाउंडेशन जो है सो हर साल की तरह इस साल भी जो है सो रेशन डिस्ट्रीब्यूशन का जो है प्रोग्राम फिक्स किए हैं और आज जो है अल्हम्दुलिल्लाह ये जो है रेशन जो है सो पूरे यानी कि एरियाज में जो है जो स्लम एरियाज है जहाँ जरूरतमंद है उन लोगों तक जो है जरूरतमंदों तक जो है रेशन डिस्ट्रीब्यूट करना चाह रहे हैं। मिनहाज इंटरफेथ एंड वेलफेयर फाउंडेशन जो है सिर्फ बेंगलुरु में नहीं है बल्कि काफी डिस्ट्रिक्ट्स में है और ये एक्टिविटीज लाइक हासन, मैसूर, कोलार और गंगावती और ऐसे दीगर जगहों पे जो है खिदमत अंजाम दे रही है। इसी के साथ जो है मिनहाज इंटरफेथ जो है सो सिर्फ कर्नाटका में नहीं है बल्कि इट इज़ अ पैन इंडिया में काम कर रहा है। काफ़ी काम हमारा तेलंगाना में हो रहा है, इसी तरह से मध्य प्रदेश में हो रहा है, गुजरात में हो रहा है और दीगर दिल्ली के अंदर ये काम हो रहा है। काफ़ी महाराष्ट्र में काम हो रहा है। दीगर स्टेट्स में जो है अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 17 स्टेट जो है मिनहाज इंटरफेथ वेलफेयर फाउंडेशन जो है कवर कर रहा है। तो इस बार कितने राशन किट्स तकसीम किए जा रहे हैं, कितने खानदानों में ये मदद की जा रही है? तकरीबन 150 फैमिलीज तक इंशाल्लाह रेशन जो है पहुंचाया जाएगा इंशाल्लाह। एक महीने का ये राशन है? अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा खासा जो है राशन किट बनाए हुए हैं, काफी बड़ा किट है, उसके अंदर चावल और कई चीजें जो है सो उसके अंदर मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह और जरूरतमंदों तक इंशाल्लाह ये पहुंचाएगा। आज हम देख रहे हैं कि महंगाई सर चढ़कर बोल रही है, आसमान छू रही है, तो ऐसे में गरीबों की और ज़रूरतमंदों की मदद होनी चाहिए ताकि वो भी जो है अच्छे से अपनी ईद मना सकें, यही मकसद है। ये तो अपना ज़कात का पैसा है। अल्हम्दुलिल्लाह हमें बड़ी खुशी होती है कि हमारा ज़कात जो है सही जगह पे लग रहा है और मुस्तक़िम लोगों तक जो है ये राशन पहुंच रहा है। ये सबसे बड़ी खुशी हो रही है हमें। राशन के अलावा और क्या काम? अल्हम्दुलिल्लाह पूरे साल जो है हमारा काम चलता ही रहता है। एजुकेशन की तरफ हमारा ध्यान है और अल्हम्दुलिल्लाह मेडिकल की तरफ हमें जो है रुजू करे हुए हैं और अगर कोई ऐसे पेशेंट्स हैं तो हम मेडिकल को जो है जांच करके जो है उनको भी ज़रूरतमंदों को जो है उनके डायरेक्ट पेमेंट हॉस्पिटल्स को करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खिदमत होती है और हर खिदमत को बड़ी अच्छी नज़र से देखना चाहिए। दूसरा ये है मिनहाजुल कुरान की जो खिदमत है अल्लाह का करम है, पूरी दुनिया में वो नुमाया है। करीब तमाम जगहों पे मिनहाजुल कुरान अपनी रोशनी बखेरता हुआ नजर आता है। इल्मी एतबार से भी पूरी दुनिया को फ़ायदा दे रहा है और माली एतबार से भी अल्लाह का करम है। जहाँ जहाँ कहीं सैलाब आ जाए या कोई हादसात आ जाए
تو منہاजुل قرآن کی ٹیم وہاں قریب قریب ساری دنیا میں پہنچتی ہے اور تعاون کرتی ہے. اب یہ تعاون کیا ہے؟ ایک زکوٰۃ کی صورت میں ہے، تو چونکہ جو مستحقین ہیں ان کو پہنچنا چاہیے، تو مستحقین کے ٹھکانوں کو معلوم کرنے کے بعد میں ہمارے یہاں بنگلور سے ان لوگوں نے کچھ راشن کا انتظام کیا ہے، اور یہ راشن کا انتظام کرنے کے بعد مستحقین کے گھر تک پہنچایا جا رہا ہے. یقیناً اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرما لے گا، اور یہ ایک بہترین نیت ہے، اور بہترین نیت کی صورت میں اس کو دیا جا رہا ہے. اور بھی بہت سے لوگ مخیر حضرات ہیں جو بیچارے دیتے ہیں اور کافی حد تک دیتے ہیں. منہاج القرآن بھی اپنی حیثیت اپنی طاقت کے اعتبار سے لوگوں کو پہنچا رہا ہے. یہ بھی چند لوگ ہیں، پورا منہاج القرآن اکٹھا ہو کر کے نہیں جڑا ہے کہ اس میں پورا منہاج القرآن جڑ کے آپ کو دے رہا ہو. چند لوگوں نے یہاں پر اکٹھا کر کے اپنے اپنے محلوں کے لیے تقسیم کی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرما لے اور منہاج القرآن کو ترقی عطا فرمائے اور اس کے ذمہ داران کی عمر میں برکت عطا فرمائے. زکوٰۃ کا اگر بہترین طریقے سے استعمال کیا جائے اور اجتماعی طور پر استعمال کیا جائے تو معاشرے میں تبدیلی اور سبھی لوگوں کی مدد ہو سکتی ہے. اسلام نے جو زکوٰۃ کا نظام دیا ہے، دنیا کے کسی مذہب میں یہ نظام نہیں ہے. جو بڑے صاحب ثروت لوگ ہیں، اگر وہ چاہیں تو معاشرے سے غریبی ختم ہو سکتی ہے. اس کے لیے صورتحال یہ بنے کہ صاحب آدمی اپنے مال کی زکوٰۃ نکالتے ہوئے کسی ایک غریب کو کوئی بھی چھوٹی موٹی تجارت کرا دے تاکہ آتے سال وہ خود اپنی زکوٰۃ نکالے. اگر یہ صورت اختیار کر لی جائے تو معاشرے سے غربت خود بخود آٹومیٹک ختم ہو جائے گی. لیکن یہ صورت نہیں ہے. ہمارے یہاں یہ ہے کہ 10 روپے ایک کو دے دیے، 50 روپے دوسرے کو دے دیے، 100 روپے ایک کو دے دیے، تو 10-20-50 روپے میں تو نہ کوئی چائے پی سکتا ہے نہ کوئی کپڑے سلوا سکتا ہے. اگر معاشرے میں تبدیلی لانا ہے تو یہ بڑے لوگ جن کی لاکھوں میں زکوٰۃ نکلتی ہے نا، کسی ایک غریب کو وہ اپنی زکوٰۃ دے کے اس کا کاروبار شروع کرا دیں، انشاءاللہ پھر زندگی میں دوبارہ وہ کبھی زکوٰۃ لینے کے لائق نہیں بلکہ دینے کے لائق بن جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منہاج انٹرفیتھ ویلفیئر فاؤنڈیشن، دیکھیے یہ ایک ایسا فاؤنڈیشن ہے، ایسا ویلفیئر ہے جو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جس طرح راتوں کو گشت لگا کر غریبوں محتاجوں کو ڈھونڈ کر ان کا حق ان تک پہنچایا ہے، اسی طرح منہاج فاؤنڈیشن جو ہے کام کر رہا ہے. یہاں پر ضرورت مندوں کو ڈھونڈ کر راشن پہنچایا جاتا ہے. یہ نہیں کہ جو لوگ مانگنے کے لیے در بدر جاتے ہیں، ہر در پہ جاتے ہیں، ایسا نہیں ہے. ڈھونڈ کر جو محتاج ہیں ان تک ان کی ضرورت کا یہ سامان پہنچایا جاتا ہے. اور یہ الحمدللہ ایک چھوٹی فیملی ایک مہینے کے لیے افورڈ کر سکتی ہے. الحمدللہ میں شکر گزار ہوں منہاج فاؤنڈیشن کا کہ یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاہنواز احمد، منہاج فاؤنڈیشن کے ایک معمولی سے خادم. یہی ہے کہ منہاج انٹرفیتھ، جیسا کہ نام ہے منہاج القرآن، منہاج انٹرفیتھ اینڈ ویلفیئر فاؤنڈیشن ہے ہماری تحریک کا نام. اور یہاں پہ کسی مذہب کو نہیں دیکھا جاتا، ہر مذہب کے لوگوں کو جو ہے نا ریشن فراہم کیا جا رہا ہے منہاج القرآن کی طرف، بنگلور کی طرف سے. اور انشاءاللہ جیسا کہ ہمارے انصاری صاحب نے کہا کہ 6 سال سے ہم یہ کام کر رہے ہیں اور آنے والے سالوں میں یہی کام جاری رہے گا انشاءاللہ. اور کوشش کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ فیملیز ریچ ہو پائیں اگلے سال ہم، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد کر پائیں انشاءاللہ.